आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन सबसे बड़ा तो फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी ही है कि रियासत मदीना पेशावर परवर्टर और फैसलाबाद फ़कर के नाम से बन रही थी। आप यकीन करें, मुझे खान साहब की सियासत पर बस एक ही एतराज़ रहा कि झूठ पर इमारत न खड़ी करें। आप नवाज शरीफ को, आसिफ जरदारी को, उनकी रिवायती सियासत को बहुत आसानी से बगैर झूठ बोले शक्ल दे सकते थे। आपका ग्लैमर, आपका फ्लुएंट बोलना, आपकी लापरवाही और आपके चेहरे का ग्रेस जो है, जैसे बिल क्लिंटन पर जब मोनिका लेविंस्की केस स्कैंडल सामने आया ना, तो उनकी पर्सनैलिटी उस स्कैंडल पर हावी आ गई थी और दुनिया को पहली बार पता चला कि मोरलिटी चेंज हो रही है उस अमेरिका में जहां गैरी हार्ट जैसे लोग एक स्कैंडल पर फारिग हो गए थे। ज़माना बदलता है ना कि देयर इज़ नथिंग परमानेंट एक्सेप्ट चेंज। तो खासा हम इस मौजू पर आएंगे, मगर इससे भी ज़्यादा मेरे नज़दीक जो सेंसिटिव मौजू हैं कि उम्मत पे देखें क्या वक्त पड़ा है। पूरी दुनिया का मीडिया कह रहा है कि वी क्लोज टू बैंक्रप्सी और डिफ़ॉल्ट। श्रीलंका से ताबीरें दी जा रही हैं, पॉलिटिकल सोशल टर्मोइल, फाइनेंशियल क्रंच, IMF का दबाव। फिर ऐसे में आर्मी चीफ की अपील अमेरिका से कि हमें बचाएं, हमें डिफ़ॉल्ट से बचाएं। कि उम्मा पे क्या वक्त पड़ा है। उम्मा सब जहन में लाइए कि एक तरफा पॉलिसियाँ, कि बस हम ही अक्ल कुल हैं, हम ही आखिर हैं, हम ही मुहिब वतन हैं। मुझे तो नहीं याद पड़ता कि रिसेंट हिस्ट्री में गुज़िश्ता कोई 70-80-100 साल में किसी मुल्क के, एटमी मुल्क के किसी आर्मी चीफ ने अपील की हो कि हमें डिफ़ॉल्ट से बचाओ। फिर फ़ाइज़ ईसा के ख़त के बाद तारिक मसूद का ख़त कि वो चीफ जस्टिस जो बदतमीज़ी करके अनमैनर्ली, अनयूजुअली उठकर चला गया, कि उसके ख़िलाफ़ वोट पड़ा। आप देखें, अगर याद हो आप में से जो कंटिन्यू फॉलो करते हैं इस प्रोग्राम को, कि कितने अरसे से बता रहा हूँ कि एक एक इदारा टूट चुका और वो जो ईगो है और वो जो अक्खड़पन और कि बस मैं, वो हर इदारे में आ गई। सब उसी के परवरदा निकले। किसी ने नहीं समझा कि ये पब्लिक ने आपको यहाँ तक पहुँचाया है, ये अवामी इदारे हैं, अवाम की फलाह के लिए हैं। क्या तमाशा लगाया और कैसा तमाशा लगाया। फिर अलल्ले तड़ल्ले देखें, तो उससे पहले एक बात कहना चाहता हूँ कि देखें, ये जो लीडर होता है ना, ये माँ बाप की तरह होता है। जैसे माँ बाप, जो माँ और बाप हैं, उन्हें मेरी बात समझ में आएगी कि औलाद का एहसास होता क्या है। हम गुर्बत में पले हैं, लोअर मिडिल क्लास। मुझे ये कहने में कोई शर्म नहीं महसूस होती। जब अमेरिका आए तो बहुत बुरे हालात थे। मैं पूरी ईमानदारी से कहता हूँ, मैंने चीज़ कभी नहीं खाई थी, बहुत सी चीज़ें नहीं खाई थी, फरावानी हो गई। मगर खाते हुए डर लगता है अब भी कि यार कम ना हो जाए, बच्चे खा लें। सड़कें फेंक जाती है, मगर ये क्लॉट है ना मेंटल, कि नहीं यार कहीं बच्चों का ऐसा ना हो ख़त्म हो जाए और बच्चा कोई आए उतर के और उसे ना नज़र आए, उसे ना मिले। ये होते हैं माँ बाप और यही होता है लीडर। कि आपके यहाँ मर रहे हैं भूख से, ख़त्म होने जा रहे हैं, इंपोर्ट का बिल कम करने के लिए कुछ मामूली सी पाबंदियां लगाई सामान्य तयूश पर, तो वो कल खोल दी गई। उनमें क्या है कि जूसेस, सिगरेट और कुत्ते बिल्लियों के खाने, कि जिस अशराफिया ने ये मुल्क लूटा, उन्हीं की ज़रूरियात है ना। ये हर वो लग्जरी
فوڈ جو صرف یہی اشرافیہ کھاتی ہے، جو 3 تلوار پہ جمع ہوتی ہے، جو لبرٹی پہ جمع ہوتی ہے. خیال رکھیے گا یہ خان صاحب پہ جو الزامات لگ رہے ہیں نا، جو کلاس انہیں سپورٹ کرتی ہے، جو ان کے نعرے لگاتی ہے، ٹرولنگ کرتی ہے، جسے انصاف قانون چاہیے، کرپشن کا خاتمہ چاہیے، یہ وہ ساری وہی اولاد ہے، وہی نسل ہے یہ. تو ان پر کوئی فرق نہیں پڑتا کہ خان صاحب پہ کیا الزامات لگ رہے ہیں، کیونکہ ان کی اپنی مورلٹی یہ ہے نا. ان کی روٹی کم نہیں ہونی چاہیے. آپ دیکھ لیں کہ یہ جو کہہ رہے تھے کہ خادم اعلیٰ تھوڑی سے دن بھی برداشت نہیں کر سکے، کیونکہ خود یہ بھی وہی کھاتے ہیں. ان کی روٹی مکمل نہیں ہو سکتی. ان لوگوں کو آپ نے کھاتے نہیں دیکھا ہے، میں نے کھاتے دیکھا ہے. پھر دوسری طرف اس حکومت کے رلے ترلے دیکھیں کہ آپ نے سنا ہوگا ایک طارق فاطمی ہیں، بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہلاتے ہیں. وہ نواز شریف تک کیسے پہنچے، کبھی موقع لگا تو میں ضرور سناؤں گا کہ وہ خوش آمدیوں کا باپ ملا بیربل سے بھی بڑا ہے، کہ پرائیویٹ وزٹ پر یہاں اپنی اولاد سے ملنے آیا ہوا ہے. بچے تو سب کے یہیں رہتے ہیں نا، اسے سرکاری وزٹ بنا دیا، جا کے مل رہا ہے لوگوں سے کانگریس میں، سینٹ میں. اور ایمبیرسمنٹ دیکھیں کہ فارن آفس نے ڈکلائن کر دیا پہلی بار کہ یہ آفیشیل وزٹ پر نہیں ہے، ان کی ملاقاتوں کا ہم سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ رلے ترلے ایک بھوک سے مرتی ہوئی قوم کے ہیں کہ اولاد سے ملنے آئے ہیں مگر اسے آفیشیل بنا رہے ہیں، کیونکہ اناؤنسز لینے ہیں نا، پیسے نکالنے ہیں، ٹی اے ڈی نکالنے ہیں، جہاز کا خرچہ نکالنا ہے. جب یہ یہاں سفیر بن کر آئے تھے نواز شریف کی آخری حکومت میں 99 میں، چند دن کے یہ سفیر تھے، اس میں نے ان کا انٹرویو کیا تھا. میں نے اس سے زیادہ کمزور اور مینٹل کیا کہوں میں، مجھے اچھا نہیں لگ رہا، میں نے ایسا سفیر ہی نہیں دیکھا. بس ایک سوال بتا رہا ہوں، میں نے ان سے پوچھا کیا آپ کی مصروفیات ہیں یہاں. کہنے پر ہم صبح صبح جو ہے نا خاموشی سے نکلتے ہیں گھر سے اور کسی کانگریس مین کے اور سینیٹر کے آفس میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں. تو میں نے پوچھا اپائنٹمنٹ تو لے کے جاتے ہوں گے؟ نہیں کوئی اپائنٹمنٹ نہیں، ہم بغیر بتائے پہنچ جاتے ہیں کہ بھئی کسی وقت تو آئے گا، ملاقات کر لیں گے. اللہ حافظ. آپ یقین کریں جب وہ آدمی یہ باتیں کر رہا تھا نا، مجھے سکتہ ہو گیا تھا، اور میں اسے بہت بڑا انٹلیکچوئل سمجھتا تھا. یہ قصہ پھر کبھی سناؤں گا. تو بہرحال کوئی تبدیلی نہیں آنے جا رہی، آپ کی ذہن کے ہر خانے میں رکھیں، کیونکہ جب تک آپ تبدیل نہیں ہوں گے، آپ میں احساس پیدا نہیں ہوگا کہ آپ کے بچوں کی روٹی کیسے چھینی جا رہی ہے. اور در بدر ہیں 250 روپے تو ابھی وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک عمران کی دھجیاں اڑاتے ہوئے خود کہہ رہے تھے کہ 250 روپے کا ہے ڈالر، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ 260 میں بھی نہیں مل رہا. اور آنے والے دنوں میں جو آئی ایم ایف، مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ کہیں طے ہو گیا ہے کہ انہیں سسکانا ہے. ذہن میں رکھیں کہ جب وہ افغانستان میں جسے ہم فال کہتے ہیں، اور میں کہتا ہوں اسٹریٹجک واپسی تھی وہ، اور امریکہ طے شدہ پروگرام کے تحت آیا تھا، اس وقت طے ہو گیا تھا کہ آپ کے ساتھ کیا ہونا ہے. اگر جن لوگوں نے یہ پروگرام دیکھیں، پھر ریپیٹ کر کے کہہ رہا ہوں، انہیں یاد ہوگا کہ آفاق فاروقی نے کہہ دیا تھا یہ اسٹریٹجک وڈرال ہے اور اس کی سزا آپ کو ملے گی. اور یہاں ہیئرنگ کے دوران پتہ ہے کیا کہا گیا تھا کہ جب افغانستان میں طالبان موو کرنا شروع تھے کابل کی طرف، تو کہا گیا کہ ہمیں اس وقت فکر یہ ہے کہ ہم اپنی فوجوں کو نکالیں، اپنے لوگوں کو نکالیں، اور اصل اور بھی بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے ایٹم بم کا کیا ہوگا. مطلب یہ سب ایک ہیں، یہ انتہا پسند، کسی وقت بھی کسی کے ہاتھ لگ جائے گا. اور پاکستان کی فوج میں کس طرح کے لوگ ہیں، ان خدشات کے بارے میں سوچیں. اور جب بی بی نے کہا تھا نا کہ ڈالر کبھی 100 کا نہ ہو، تو اسی ایٹمی پروگرام پہ بات ہو رہی تھی. انہوں نے صاف اشارے واضح طور پہ کہا تھا کہ یہ پروگرام گیا جس کی روز ہم دنیا کو بتایا کرتے تھے، دھمکیاں دیتے تھے کہ ایک ایٹمی طاقت کو اگر یہ ہو گیا تو یہ ہو جائے گا، اور یہ ہو گیا تو یہ ہو جائے گا. اب دوسرا ایک مختصراً بتا دوں، اس پہ ڈیٹیل پروگرام پھر کروں گا، کہ آپ نے سنا ہوگا کہ ایک ایڈوائزر آئے ہوئے ہیں اور واشنگٹن ڈی سی میں
शहबाज शरीफ साहब के, महबूब सूफ़ी साहब, कि जी PIA यहाँ खुलने जा रही है, और अमेरिका ने राउट तो इनके पास था जो ये चला ही नहीं सके जब अच्छे हालात थे, जब बंद हो गई थी, ध्यान में रखिएगा। फिर गुलाम सरवर जैसे लोगों ने जो किया, पूरी दुनिया में PIA बंद हुई, जो अब तक 80% बंद है मेरे ख्याल में। तो ये कि जी यहाँ भी राउट मिल रहा है और नवंबर में इंस्पेक्शन होगा। तो मैं सिर्फ आप लोगों को जो अमेरिकन पाकिस्तानी हैं उन्हें ये खुशखबरी सुना दूँ कि एटमी पाकिस्तान, जिसकी आबादी अब 30 करोड़ के पास है, उसके पास टोटल 23 जहाज़ों का फ्लीट है, जिसमें 4 ATR जहाज़ हैं जो 50 साल पुराने हैं, जिसमें बैठने वाला कलमे पढ़ कर बैठता है कि पता नहीं आखिरी सफ़र ना हो। और जो अमेरिका तक रीच कर सकते हैं ना, वो 777 बोइंग है, EL 300। उन 4 में से 2 पार्क हैं, उसकी वजह नहीं बताई जा रही कि वो क्यों पार्क है, मतलब ख़राब है। और 2 जहाज़ हैं टोटल जो पूरी दुनिया में जा सकते हैं। और दूसरी तरफ इनके हालात ये हैं कि अफ़गानिस्तान काबुल, जो इस्लामाबाद से 20 मिनट की राइड पर है, टोटल फ्लाइट 20 मिनट की, उस पर ये लॉन्ग रेंज तैयारे चलाते रहे हैं और चला रहे हैं शायद अब भी, जहाँ एक छोटा सा जहाज़ भी जा सकता है। तो ये जो आपको खुशखबरियाँ सुना रहे हैं ना कि PIA यहाँ खुलने जा रही है, ऐसे कुछ नहीं, इनके पास है ही नहीं कुछ। और आने वाले दिनों में खुदा न खास्ता जो हालात नज़र आ रहे हैं, दुनिया जिस तरह फोरकास्ट कर रही है कि डिफ़ॉल्ट कर गए, तो बात ही ख़त्म हो जाएगी ना। इस पर फिर कभी डिटेल से प्रोग्राम करेंगे। अब आते हैं फाइनेंशियल टाइम की स्टोरी की तरफ। देखिए, मेरा खास साहब से टोटल एक इख्तलाफ है, ये जो फॉरेन फंडिंग है ना, मेरे नज़दीक इसकी कोई अहमियत नहीं है। आज की जमहूरियतों का जो सबसे बड़ा मसला है ना, ये इलेक्शन कैंपेन की फंडिंग, इसमें हर तरह के फ्रॉड होते हैं, अमेरिका में भी होते हैं, और बहुत से मैं खुद वाकिफ़ हूँ। मैं बहुत सी बातें यूँ नहीं कहूँगा कि हम लोगों में पेशेंस नहीं है, और चोर जो है वो बहुत जल्दी डर जाता है और वो रिवोल्ट करता है। और ये जो आपके चाहने वाले होते हैं ना, जिन्हें सच्चाई बड़ी अच्छी लगती है, वो नेक मदद के लिए नहीं आते हैं। तो मगर मैं ये कह रहा हूँ कि आज की जमहूरियतों का सबसे बड़ा अलमिया ये वो कि अमेरिका में बहुत कम है, मगर चालाकियाँ हर जगह होती हैं। तो खान साहब ने भी किया। इसमें तकलीफ़ की बात यह है कि कोई खान साहब से ये पूछे कि वो चोर आरिफ नकवी जो इस वक्त अमेरिका के पास है, जिसने बिल गेट फाउंडेशन से $2 बिलियन के फ्रॉड किया और इसे एक्स्ट्राडाइट करके लेकर आए इंग्लैंड से, अरबों खरबोंपति, और सारी दौलत, कहते हैं कि सारी दुनिया की दौलत मैनेज करता था, जैसे आगा हसन आप भी किया करते थे। ये बिल्कुल ऑलमोस्ट वैसा ही केस है। इसकी परतें जब खुलेंगी, अगर आप लोगों को याद हो, आसिफ अली जरदारी ने 3 साल पहले ये कहा था कि खान साहब पे बहुत बड़ा अजाब उतरेगा, एक गिरफ्तारी होने की बात है, अमेरिका पहुंचने की बात है, और वो आरिफ नकवी की तरफ इशारा था। तो सारे फंडिंग का तो आपने सुन लिया होगा कि कैसे, मतलब अबू धाबी के वजीर से भी पैसे आए हैं, और क्रिकेट, स्पोर्ट्स एंड ड्रिंकिंग, जो खबर में स्टोरी छपी, मतलब खाओ पियो, पियो का मतलब समझते हैं ना। मगर मेरा दुख ये है कि पेशावर के लोग को शायद पता चले, ज़्यादा बेहतर होगा, कि टीम का नाम वहाँ रखा गया था पेशावर परवर्टर्स। परवर्टर्स के नाम के जो मीनिंग है वो डिक्शनरी में और देख लीजिएगा। मैं इतना बता सकता हूँ बस कि एब नॉर्मल सेक्स करने वाले, रॉन्गली, एक्सक्यूज मी, और फैसलाबाद फ़कर, और उससे पहले भी एक लफ्ज़ है। तो मुझे जब वो फैसलाबाद का नाम आया तो मुझे फर्रुख हबीब की शक्ल जहन में आ गई, जो अभी टीवी पे कह रहे थे फंडिंग तो सब लेते हैं, सारा करते हैं। काश ये फंडिंग अमेरिका में ली गई होती। मुझे ये भी पता है कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा खान साहब की पॉपुलैरिटी पे, क्योंकि जो अशराफिया उनके पीछे है उस सबकी मोरलिटी यही है, और जो इस वक्त उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं उन्होंने भी सब कुछ ने यही किया हुआ है। ये तो स्कोरिंग है ना, कि कौन जीतेगा, कौन किसे गिराएगा, कौन इक़्तिदार में आएगा, ये सारा खेल तो वो है। मेरा खान साहब से टोटल शिकवा ये है कि ये रियासत मदीना का कोई वाली हरकत कर सकता था, या पाकिस्तान में अगर आप इंग्लैंड फ़कर और मैनचेस्टर परवर्टर के नाम से टीम बनाएं, तो कोई क्रिकेटर आके उसका इनॉग्रल करेगा?
خان صاحب سے بس اتنا پوچھ لے کہ کتنا شیم فل تھا یہ. خان صاحب کی غلطی یہ ہے کہ اپنے بیانیے میں اگر یہ کر دیتے کہ ہم ادارے درست کریں گے, ہم میرٹ انصاف لائیں گے, قانون لائیں گے, عام لوگوں تک پہنچنے کی کوشش کریں گے, اور اس معاشرے میں جو کرپشن ہے اسے ختم کرنے کی کوشش کریں گے, اور جو پیچھے ہو گیا اس پہ مٹی ڈالتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, اس ملک کو بچاتے ہیں. مگر نہیں, خان صاحب نے کہا میں طالبان کے ساتھ بیٹھ جاؤں گا, چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا. اور چوری خود کی حالت یہ ہے کہ یہ ثابت ہو گیا فائنینشیل ٹائم کی سٹوری میں کہ الیکٹرک کو پیسے موو ہو رہے تھے, اور خان صاحب کے 3.5 سال دور میں آپ سب سن چکے ہیں کہ الیکٹرک کو کیسے کیسے کراچی میں فائدے پہنچائے گئے, کیسے کتنے لوگ تو بارشوں میں مر جاتے ہیں. ایلومینیم کے تار تک الیکٹرک بیچ کے کھا گئی, اور اس کے CEO کی داڑھی اتنی بڑی ہے بے شرم آدمی کی. 10-15 لوگ تو ہر بارش میں مر جاتے ہیں, اس سال پھر مر گئے. اینڈ دے گیو اے ڈیم. یہاں ایسا کوئی واقعہ ہوتا تو آپ دیکھتے کیا قیامت اٹھنی تھی. تو خان صاحب نے یہ جو ریاست مدینہ بیچی, مذہب بیچا, تسبیح پکڑی. بے نظیر سے ایک بار میں نے اسی طرح کہا تھا کہ بی ووٹ ہم سے لیا, سیکولر کے نام پر, ماڈرنزم کے, انلائٹنگ کے نام پر, اور کھڑی ہو گئیں آپ تصویر پکڑ کے پارلیمنٹ کے باہر مولویوں کے ساتھ, تو رونے لگیں, باقاعدہ ٹیئرنگ کر رہی تھیں. تو میں نے کہا یہ کمال ہے کہ اگر سچ بولو تو رونا شروع کر دیتی ہیں ہماری خواتین, چاہے وہ پرائم منسٹر ہی کیوں نہ بنی ہو. تو خان صاحب آپ نے بس یہی زیادتی کی. اس کا انجام کیا ہوگا, یہ بات کہاں تک جائے گی, یہ مجھے نہیں پتا, مگر میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب کی فورن فنڈنگ کا کیس اول تو اس کا فیصلہ آئے گا نہیں, آئے گا تو ایسا آئے گا کہ خان صاحب پر, ان کی پارٹی پر, کیونکہ اشرافیہ ان کے ساتھ ہے جو سامان تعیش 2 ہفتے برداشت نہیں کر سکی. وہ کہ کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ امریکہ سے جہاز گئے ہوئے تھے سامان کے, تو وقتی طور پہ اٹھائے گئے, لفٹ اٹھایا گیا ہے تاکہ وہ جہاز اتر جائیں, وہ سامان پہنچ جائے, پھر اس کے بدلے میں پاکستان نے کچھ لیا بھی ہے. مگر پابندی لگانے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا نا کہ کن ملکوں سے کیا آ رہا ہے, ان سے آپ کے کیا کیا معاملات ہیں. تو ان ساری چیزوں کی روشنی میں زندگی کو دیکھیے اور سمجھنے کی کوشش کیجیے. بس یہ ذہن میں رکھیے کہ آپ سے مخلص کوئی نہیں ہے, سب کو اقتدار چاہیے, اور یہ جمہوریت پاکستان جیسے ملکوں میں اب ایک عذاب سی بنتی جائے. آج کا یہ پروگرام میں ختم عدم کے شعر کی پیروڈی کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. پاکستان بنانے کے اس دلچسپ جرم پر, پاکستان بنانے کے اس دلچسپ جرم پر, پاکستان بنانے کے دلچسپ جرم پر, پاکستان بنانے کے دلچسپ جرم پر ہنستے تو ہوں گے قائد اعظم آپ کبھی کبھی, ہنستے تو ہوں گے آپ قائد اعظم کبھی کبھی. تو ایک تماشا لگ گیا ہے, دعا کریں یہ سلیقے سے نبٹ جائے. اللہ حافظ.